अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शम्स मोमन और आप लोग देख रहे हैं शम्स मोमन ऑफिशियल। आप लोगों को पता है कि आज हम ऐसे माहौल में आपसे बात कर रहे हैं जब पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान बाकायदा जंग शुरू हो चुकी है। आज तीसरा दिन है कि जब इंडिया ने हमला किया, पाकिस्तान ने 2 दिन बल्कि 3 दिन इंतज़ार किया कि शायद वो लोग समझ जाए और मज़ीद हमलों से गुरेज करे। अगरचे उन्होंने पहले ही उनके हमले में रिस्पॉन्ड कर दिया था, इंडिया के जहाज मार गिराए थे, लेकिन जवाबी हमला नहीं किया था। लेकिन इंडिया ने अपने पहले हमले पे सब्र नहीं किया और वो मजीद फिर उन्होंने ड्रोन भेजना शुरू कर दिए। गुज़िश्ता अगर हम 3 दिन की बात करें तो उसमें जो अभी तक इतलात आ रही है, पाकिस्तान ने तकरीबन 6 से 7 उनके तैयारे जो है इंडिया के मार गिराए हैं और 80 से ज़्यादा ड्रोन वो मार गिराए हैं। लेकिन इसके जवाब में आज जो कार्रवाइयाँ फजर के वक्त से शुरू हुई है, यानी नमाज फजर से पहले जो कार्रवाइयाँ शुरू हुई है, उनकी अगरचे तफसीलात आप वक्तन फ़वक्तन सोशल मीडिया पर भी देख रहे हैं और जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उस पर भी देख रहे हैं। पूरी आलमी मीडिया भी इसी में इन्वॉल्व है और वो वक्तन फ़वक्तन खबरें दे रहे हैं। लेकिन मैंने पहले ही लिखा था जब इंडिया ने हमला किया था कि जंग के दौरान सबसे पहला कत्ल वो सच का होता है, और यही वो सूरत हाल है कि जब हम गुज़िश्ता 3 दिन में खुसूसन जब इंडियन मीडिया जब हम देखते हैं, उनके चैनल्स जिस तरह से उन्होंने जंगी माहौल बनाया हुआ था, उनके नज़र में पूरा पाकिस्तान जो है वो एक तरह से तबाह हो चुका है, ख़त्म हो चुका है या मलियामेट हो चुका है उनके तैयारे और ड्रोन के हमलों से। उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ ही पेशावर को तबाह कर दिया है, उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ ही रावलपिंडी को ख़त्म कर दिया है वगैरह वगैरह। उस पर बात नहीं करेंगे कि पाकिस्तान ने किन इलाकों को तबाह कर दिया है या हमारी मीडिया ने कौन कौन सी गलत इत्तलात दी है। लेकिन देखना यह है कि इंडिया के मुकाबले में पाकिस्तानी मीडिया कितना मिच्छेवर है। अभी तक जो भी हमारी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने इत्तलात दी है उसमें अगर थोड़ी बहुत एग्जिजरेशन है भी, लेकिन उतना बिल्कुल भी नहीं है, उतना पागलपन बिल्कुल भी नहीं है जो इंडियन मीडिया अभी तक दिखा रहा है। ये तो रहा एक रुख। बाज़ लोग अभी तक ये इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि जंग जो है वो मसाइल का हल नहीं है और हमें जंग में नहीं जाना चाहिए और हमें सब्र से काम लेना चाहिए। बाज़ लोग फिर अपनी फौज पे इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि इंडिया ने पहले दिन हमला किया तो आप लोगों ने पूरी तौर पे जवाब क्यों नहीं दिया, आप लोगों ने 24 घंटे में जवाब क्यों नहीं दिया। तो आज जरा इसका जायजा लेते हैं कि ये कोई 18वीं सदी नहीं है, न 16वीं सदी है कि इसमें 10 ब 10 लड़ाई होगी और फौजें जो है एक जगह से रवाना होगी और हफ्ता 10 दिन वो सफर तय करेगी और उसके बाद सफ़े बांध के मद्दे मुकाबिल होगी। ये टेक्नोलॉजी का दौर है और ये टेक्नोलॉजी की जंग है। हमें ये बात जहन नशीन करने की ज़रूरत है कि टेक्नोलॉजी के दौर में अगरचे हम ये कह सकते हैं कि इंडिया ने जो अभी तक वो दावा कर रहे हैं, इंडिया हमसे तकरीबन 5 गुना या 6 गुना 7 गुना बड़ा मुल्क है। उनकी मईशत, उनके पास पैसा, उनके साथ दुनिया से उन्होंने जो खरीदारी की है दिफा के मैदान में, और उनका जो सालाना दिफाई बजट है वो हमसे कई गुना ज्यादा है। लेकिन इसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह गुज़िश्ता 3 दिन की लड़ाई में पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान फौज और नेवी सब ने ये साबित कर दिया है कि न सिर्फ ये कि हम टेक्नोलॉजी में उनके इटपार नहीं बल्कि उनसे आगे है, बल्कि जदीद तरीन हमारे जो जंगी सलाहियत है उनमें हमारे ड्रोन भी शामिल है, उनमें हमारे लड़ाका तैयारे भी शामिल है। उन्होंने साबित कर दिया है कि दुनिया के जो जदीद तरीन और जिसको महफूज तरीन तैयारे समझे जाते थे राफेल, उनसे भी बेहतर रिजल्ट जो है हमारे JF-17 थंडर ने दिया है, JF-10 ने दिया है, और F-16 तो अभी तक फार्मली यूज भी नहीं हुए हैं। तो मेरे ख्याल में हमें एक तो ये बदगुमानियों से बचने की ज़रूरत है। हमें अपनी अफवाज पे, अपनी टेक्नोलॉजी पे, अपनी हुकूमत पे एतमाद करने की ज़रूरत है। और दूसरी बात ये कि बहैसियत मुसलमान हमें हमारे आक़ाए नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दर्स देता है कि जंग को पसंद मत कीजिए, यानी जंग को जो भी पसंद करता है वो मुनासिब बात नहीं है। लेकिन अगर आप पर जंग मुसल्लत की जाती है तो फिर पीठ पैर के भागना जो है वो भी बहादुरी नहीं है, वो भी इस्लाम का तरीका नहीं है, वो भी बहैसियत मुसलमान, बहैसियत एक पाकिस्तानी, बहैसियत एक पश्तून, मेरे ख्याल में
پھر جنگ میں بہادری کے ساتھ لڑنا اور ان کے جرت کے ساتھ مقابلہ کرنا جو ہے یہ وقت کا تقاضا ہے، اور یہ ہمیں درس دیتا ہے، ہمارا ایمان کا تقاضا ہے کہ ہم اس میں ڈٹ کے رہے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اس کے نقصانات ظاہر ہے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم معاشی طور پہ بہت زیادہ کمزور ہے اور ہم کس طرح یہ جنگ لڑ سکتے ہیں، اگر 2-4 دن سے زیادہ طویل ہو گئی تو خدا نخواستہ ہماری معیشت بیٹھ جائے گی اور ہمارا ملک جو ہے وہ ٹوٹ جائے گا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ ایک تو یہ کہ جنگوں میں یہ سب کچھ ہوتا ہے، ہمیں ذہنی طور پہ ان سب کے لیے بھی تیار رہنے کی ضرورت ہے، لیکن ہمیں بحیثیت مسلمان ہمارا ایمان ہے کہ جب تک مسلمان لڑتے رہے، یعنی آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے لے کے 400-500 سال تک جب تک مسلمان تلوار ان کے ہاتھ میں تھی اور وہ لڑتے رہے تو انہیں کامیابی بھی نصیب ہوتی رہی، اور ان کی معاشی زندگی بھی باقی ممالک سے، باقی اقوام سے بہتر تھا۔ لیکن جب انہوں نے لڑنا چھوڑ دیا ہے تو اس کے بعد اس پہ معاشی انحطاط بھی آیا ہے، سیاسی تنزل بھی آیا ہے، اور باقی ان کی زندگی بھی ایک طرح سے کمزور ہو گئی ہے۔ اسی لیے میں یہ ثبوت کے ساتھ اور دلیل کے ساتھ یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ اگر موجودہ لڑائی، ایک تو یہ کہ اب انڈیا میڈیا بھی تسلیم کرتا ہے کہ ہمیں جس طرح بتایا جا رہا تھا کہ پاکستان اتنا کمزور ہے کہ وہ اپنی عوام کو تنخواہیں نہیں دے سکتا ہے، وہاں پر سیاسی افراتفری ہے، وہاں پر معاشی بدحالی ہے وغیرہ وغیرہ، اور وہ جنگ نہیں لڑ سکتا ہے، لیکن اب وہ بھی حیران ہے کہ جس صلاحیت کے ساتھ پاکستان جو ہے ریٹیلیٹ کر رہا ہے، جواب دے رہا ہے، جن جدید ترین ٹیکنالوجی کے ساتھ وہ مقابلہ کر رہے ہیں، تو وہ خود اپنی حکومت پہ انڈین میڈیا سوالات اٹھا رہا ہے کہ آپ لوگوں نے ہمیں جھوٹ کیوں دکھایا اور سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جس انداز سے ہمارے ٹیکنالوجیز نے، ہمارے جدید ترین لڑاکا طیاروں نے، جو ہم نے خود اپنے ملک کے اندر جو ہے چین کی مدد سے تیار کی ہے، ایسے ڈرون جو ہم نے باہر سے بھی خریدی ہے لیکن ہم خود بھی ڈرون بنا رہے ہیں، اور ہم اسی معیار کے ڈرون بنا رہے ہیں جو انڈین ڈرون سے بہت زیادہ بہتر ہے۔ تو مجھے یقین ہے کہ ایک تو یہ کہ ہم یہ جنگ جو روایتی جنگ ہے، ہم نیوکلیر جنگ کی بات ہی نہیں کر رہے ہیں، وہ تو بالکل پاگل پن ہے، لیکن یہ جنگ بھی اگر پاگل پن ہے تو یہ پاگل پن انڈیا نے شروع کیا ہے، اور یہ جنگ بھی ہم کئی دن تک، بلکہ مہینے 1.5 مہینے تک بھی لڑنے میں انشاءاللہ پاکستان کو کوئی ایسی صورتحال کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ پاکستان کے جو دوست ممالک ہیں وہ بھی اپنے طور پہ بھرپور ساتھ دے رہے ہیں، عوام بھی ساتھ دے رہے ہیں، تو اسی لیے ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ انشاءاللہ جب بھی اس جنگ کا خاتمہ ہوگا، آپ لوگ یقین جانیے کہ آپ کی جو دفاعی صلاحیت دنیا دیکھے گی، تو جو ہم سالانہ دفاعی نمائش کرتے ہیں اور اس میں ہم اپنے طیارے پیش کرتے ہیں، ہم اپنے باقی دفاعی آلات اور میزائل جو ہے وہ فروخت کے لیے پیش کرتے ہیں، اب نمائش کی ضرورت نہیں رہے گی انشاءاللہ، اور اب دنیا جو ہے وہ مطالبہ کرے گی اور ہمارے ساتھ ڈیل کرنے کی کوشش کرے گی کہ ہم ان کو اپنے طیارے بیچیں، ہم ان کو میزائل بیچے، یا ان کو ڈرون ٹیکنالوجی بیچے، یا باقی جو ہمارا اسلحہ اور ایمونیشن ہے، کیونکہ انہوں نے جدید دور میں اپنی برتری ثابت کر دی ہے۔ خصوصاً رافیل کے مقابلے میں پاکستانی F-17 تھنڈر نے جو کارروائی کی ہے اور جو کامیابی کے ساتھ نہ صرف یہ کہ ملکی دفاع کیا ہے، بلکہ وہاں پر انڈیا کے اندر جا کے جتنے ایئر بیسز کو انہوں نے ڈسٹرائی کیا ہے، تباہ کیا ہے، میرے خیال میں یہ اس بات کے لیے کافی ہے کہ پاکستانی عوام کو اعتماد ہونا چاہیے، اپنی قوم، حکومت، فوج سب کو ایک پیج پر ہونا چاہیے، اور یہ یکجہتی جو ہے یہ وقت کا تقاضا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ اپنی میڈیا کا مذاق اڑانا بند کیجیے، مہربانی کیجیے۔ آپ لوگ اگر جائزہ لینا چاہتے ہیں، اگر آپ موازنہ کرنا چاہتے ہیں، تو تھوڑا سا آپ انڈین میڈیا دیکھ لیں، پھر آپ لوگوں کو اندازہ ہو جائے گا کہ کون سا میڈیا جو ہے زیادہ میچور ہے، کون سا میڈیا جو ہے وہ بہترین خبریں دے رہا ہے ان حالات میں بھی، ان جنگی صورتحال میں بھی۔ اور میرے خیال میں ہمیں بالکل بھی فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جنگ مسلط کی گئی ہے تو جنگ کو جنگ کی طرح، ایک مسلمان کی طرح، ایک بہادر کی طرح لڑنا ہے، اور اس کے لیے ہمیں ثابت قدم رہنا ہے۔ بہت شکریہ۔